बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, वैसे तो यानी सोशल मीडिया भरा पड़ा है इंजीनियर मिर्ज़ा की बकवासियात के साथ, लेकिन वो चीज़ें ख़ास तौर पर जहां वो आपको, मुझे, हम सब को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है, फुदुल करने की कोशिश करता है, उन वीडियोस को पकड़ के मेरी कोशिश होती है उन पर बस बात कर ली जाए। तो आज भी मेरे सामने एक वीडियो है, ज़रा ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए और फिर इसके साथ इसके ऊपर बात भी करते हैं। ये वीडियो दरअसल है अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब को अमेरिका से एक इनविटेशन आता है। वो अमेरिका जाते हैं ट्रंप के उस कॉन्फ्रेंस में, वहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस होती है, वहाँ पे वो जाते हैं, वहाँ ट्रंप भी होता है और फिर ट्रंप एक जो है वो ब्रेकफास्ट होस्ट करता है और अल्लामा हिशाम इलाही साहब वहाँ पे भी जाते हैं और उसकी वीडियोज़ या तस्वीरें शेयर करते हैं। तो उसके बाद इंजीनियर की बकवासियत उनके बारे में क्या है, नाज़रीन मैं यहाँ ये बताता चलूँ कि मैं अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब को कोई उनको डिफेंड करने की कोशिश नहीं कर रहा, ना मेरा कोई उनसे ताल्लुक़ है। मैं सिर्फ इस बात की हद तक उनको डिफेंड कर रहा हूँ, और वो भी इस वजह से कि इंजीनियर झूठ बोल रहा है, बकवास कर रहा है। वरना अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब की गुफ्तगू के कई हिस्सों से भी मैं मुत्तफिक नहीं हूँ, लेकिन जहाँ तक बात उनको इनविटेशन आना, उनका वहाँ जाना, वो कॉन्फ्रेंस अटेंड करना, नाश्ते में होना, इस पे मैं नहीं समझता ये कोई काबिल एतराज़ बात है। इंजीनियर किस एंगल से इस पर झूठ बोल रहा है वो आपके सामने रखता हूँ। वरना जैसे ईरान वाले मामला है, इसमें बिला वजह हिशाम इलाही ज़हीर साहब ने और पाकिस्तान के कुछ लोगों ने वो शिया सुन्नी और ईरान, सऊदी अरेबिया और ये जो बकबक है इसके ऊपर फजूल अपनी राय देने की और गलत राय देने की कोशिश की, जिससे मैं मुत्तफिक नहीं हूँ। उनकी नज़र में ज़ाहिर है उनकी सही राय है, मैं उससे मुत्तफिक नहीं हूँ। मुझे लगता है कि उम्मत मुसलमान को इत्तेहाद की ज़रूरत है और हम सिर्फ मुसलमान हैं। ये शिया सुन्नी वाली जो अब है इससे हमें निकलना चाहिए। हमें एक दीन के ऊपर हैं, एक दीन पर रहना चाहिए। हम कलमा गो हैं, हमें कलमे पर रहना चाहिए, कलमे पर मुत्तहिद होना चाहिए, बाकी इख्तलाफात को पीछे छोड़कर। तो आइए देखते हैं कि अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब जो हैं वो जो नाश्ते पे गए उस पे इंजीनियर की बकबक और उस पे हम क्या सोचते हैं, सुनिए। हमारा एक आदमी डोनाल्ड ट्रंप के साथ नाश्ते कर रहा है बैठ के, आपको पता है? मैंने खुद ट्वीट में देखा हमारा। अच्छा जी, ये एक तो ये बंदा ज़रूरत से ज़्यादा चातर बनने की कोशिश करता है। 2% का ये भी फजूल आदमी है। इसका नाम भी जो है वो साहिल अदीम, जिसे मैं जाहिल अजीम कहता हूँ। ये इस प्रोग्राम में ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि जी कोई मैंने ट्वीट पढ़ी है उसमें एक आलिम है और वो जो है ट्रंप के साथ नाश्ते पे फ़ख्र कर रहा है। सारी बकवास, झूठ। इसे अच्छी तरह पता है इस गुफ्तगू में कि यही साहब हैं जो साथ मेरे बैठे हैं, यही उस नाश्ते में थे और इसने पढ़ा और इसने अपनी वहाँ पे जो जानबूझ के झग मारने की कोशिश की है। तो इसका ये फ्रॉडस्तान जो है ये ज़रा सुनिए। आलिम क्या है कि वो कह मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ नाश्ता किया। बहुत बड़ी अचीवमेंट आप दिखाएं। आप जी अब देखें, वो एक अपना एंगल जानबूझ के उसको साथ बिठा के अल्लामा साहब को कह रहा है कि वो उस पर बड़ा फख्र कर रहा है और उस पर कहते कहाँ, वो कहता है ट्रंप के बारे में बात करो, कहते कहाँ, बताओ दिखाओ कहाँ। तो ये वो लोग हैं जो मरे जा रहे होते हैं, अंदर से जान निकली होती है। यही खुद इंजीनियर भी ट्रंप को हाफिज़ाउल्लाह और वो वौसे वक़्त और पता नहीं क्या क्या उसको कहता रहता है। मतलब किसी तरह ट्रंप तक ये फिक्रा पहुंचे और इंजीनियर साहब को अमेरिका का वीज़ा मिल जाए, ठीक है। लेकिन यानी मैं तो चूँकि पहले दिन से कन्विंस हूँ कि ये गली का टपोरी है और 2% की इसकी औकात है। तो कहाँ ट्रंप, कहाँ तुम। लेकिन ये अपनी कोशिश करता रहता है मुख्तलिफ गोदियों में चढ़ने की। तो इसकी बात में करते पहले ये साहिल अदीम की भी, इसी बंदे को ये अमेरिका, वहाँ कॉरपोरेट इवेंट्स, पैसे कमाना और ड्रामा लगाया हुआ इसने कि जी वो दीन और ये, इसको कख पता नहीं है, ये बकवास कर रही है। और किस लिए वो ट्वीट कर रहे हैं सर? दिखाएं, अचीवमेंट दिखाएं। आप बताएं वो क्यों बता रहा है दुनिया को कि मुझे इनविटेशन आई है? आप मुझे दिखाएंगे उसने। इस वजह से जैसे तुम बताते रहते हो कि मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, मैं फलां हूँ, मैं ढींग हूँ, क्यों बताते रहते हो तुम? इसी वजह से ना कि लोगों को पता चले कि तुम्हारी औकात क्या है। तो वो अल्लामा साहब अगर वहाँ गए हैं, उन्होंने बताया कि एक इंटरनेशनल एक इवेंट हुआ, उस इवेंट में पाकिस्तान में उनको मुसलमानों को रिप्रेजेंट करने के लिए बुलाया गया, इसलिए कह रहे हैं। लेकिन तुम लोग अंदर से ना घुटन ज़दा हो, जले भुने और ड्रामेबाज, पैसे जोके कीड़े, ये तुम्हारी औकात है, इंक्लूडिंग इस साहिल अदीम की।
कहाँ कहा है कि ये आप ये बताएं कि उसने चलिए, क्यों नया बताया टॉपिक दुनिया को कि मैंने डोनाल्ड ट्रंप ने मुझे इनवाइट किया। असल बात ये अच्छा, अगर डोनाल्ड ट्रंप यानी अमेरिका में एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है, वहां पे उसे इनवाइट किया जाता है और अगर वो बताता है तो इसमें क्या बुराई है, क्या प्रॉब्लम है? जान सिर्फ इसलिए निकल रही है कि मुझे बुलाया जाता और यही इसे बुलाया जाता तो ये फिर बताता आपको ये फ्रॉडी है, सारे अंदर से खोखले। है सर, वो political आलमी, theory। मेरी बात सुने, एक आलमी मजहबी कॉन्फ्रेंस है, उसमें उसने मुझे बुलाया। और आप है वो? हाँ जी। ओ तेरे की तब यार ये बहुत बड़ा ड्रामा है, बहुत बड़ा ड्रामा है ये जहाल अजीज। सदर ट्रंप का नाश्ता, सदर ट्रंप का नाश्ता नहीं, इसको कहते हैं ये कांग्रेस मैन एक प्रेसिडेंशियल ब्रेकफास्ट के عنوان से कॉन्फ्रेंस करते हैं, और वो उसके अंदर सिर्फ नाश्ता नहीं होता, ये 3 मुख्तलिफ सेशन होते हैं, ये भी बता दूं। यानी वो बता रहे हैं कि ट्रंप का नाश्ता नहीं है, ये प्रेसिडेंशियल एक कॉन्फ्रेंस होती है प्रेसिडेंशियल ब्रेकफास्ट के नाम से, उसमें उनको बुलाया गया। सर, आप गए थे? मैं गया हूं। आप मुतमईन हैं? मैं मुतमईन और अल्लाह के फजल करम से मुतमईन हूं, बल्कि मुतमईन से भी ज्यादा। आपने ट्रंप साहब के फजाइल और बरकत बयान किस वजह से? ये है वो राष्ट्रीय प्रोपेगेंडा। मैंने ट्रंप का फजाइल बरकत कहां बयान की है? करने चाहिए, किस वजह से? करने चाहिए वो दिखाए कहां की है? सर, आपको करने चाहिए। किस वजह से? आपने झूठ पहले कहा कि आपने किए, उसने कहा बता कहाँ किए हैं, कहता नहीं आपको करने चाहिए। भाई क्यों करने चाहिए? यानी भट्टी साहब कुछ ख्याल करें, खुदा का खौफ करें, सूट नहीं करता आपको ये। नाश्ते करके आते हैं, आपको अच्छा, करने चाहिए। मैं नाश्ता फिर ट्रंप के फजाइल के ऊपर था। ये ये आप बात कर रहे हैं यार। एक बंदे ने मेरे से मेरी फील्ड की स्पेशलिटी के मुताबिक इनपुट मांगा है, मैं अपनी स्पेशलाइजेशन की फील्ड के ऊपर इनपुट देख रहा हूं कि उसके फजाइल बयान करके। इनपुट आप उधर जाकर नाश्तों पे देना चाहिए। अच्छा, आपने कलमा हक आपने उठाया वहां के गजा में ये हो गया, फलानी जगह ये हो गया। अच्छा, कहाँ देना चाहिए भट्टी साहब, आप बता दें। अगर काफरों के मुल्क में जाके एक मुसलमान खड़ा होके कलमा हक कह रहा है तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है? तो क्यों फजूल अपना इमेज खराब कर रहे हैं भट्टी साहब? फलानी जगह ये हो गया, आपने खड़े होकर तकरीर की, कलमा हक बयान किया। वहां पे राउंड टेबल डिस्कशन होती है, और वल्लाही लजीम सबसे पहला सवाल मेरे से जब दूसरा तीसरा ये हुआ कि मुसलमान हमारे खिलाफ किए, मैंने कहा आप गद्दा के अंदर उनकी हिमायत करते हैं। आप ये बात तो ताहिर अली सिंधु और बिलावल भी कहा है। और आपने आप ये बात बताएं। वापस में आपका सारा सोशल मीडिया देख रहा है, उस पे आप मौलवियों के जो फ्रंट मैन हैं हजरत मुआज़ल्लाह यानी कि माआज़ल्लाह हाफिज हिशाम इलाई ज़हीर साहब हाफिज़हुल्लाह ताला मिनल जिन्नति वन्नास, चूंकि हजरत ट्रंप के नाश्ते में वो तमाम मकादम फ़िक्र के उलमा से मशवरा करके गए हैं और वो बात उनकी दुरुस्त निकली है। एक एक करके सारे उलमा उनको सपोर्ट कर रहे हैं इस हवाले से कि जी क्या हुआ, नाश्ता कर लिया। तो मुझे बताएं, अगर मैंने ये नाश्ता किया होता तो क्या यही फतवा होता? कभी भी ना होता। पहले तो तुमने ये नाश्ता किया क्यों होता? जिस बंदे को फैमिली में कोई घर में नाश्ता नहीं देता, वो ट्रंप के नाश्ते में क्या करने जाएगा? तुम्हें क्यों बुलाया जाता वहां पे? तो अगर मैं होता, कैसे तुम होते? तुम हो ही नहीं सकते, तुम्हारी औकात ही नहीं है। और फर्ज करें कि अगर तुम खुदा ना खास्ता होते भी तो तुम पे तो पक्का फतवा बनता है, क्योंकि तुम उनके एजेंट हो, तुम उनकी जुबान बोलते हो। तुम्हें वो जो आयरन डूम हाफिज़ाउल्लाह और नेतन्याहू हाफिज़ाउल्लाह, ट्रंप हाफिज़ाउल्लाह, ट्रंप तुम्हारे अब्बा जी हाफिज़ाउल्लाह, ट्रंप तुम्हारे दादाजी हाफिज़ाउल्लाह, तो तुम तो उनके एजेंट हो। तो फतवा नहीं, तुम पे कत्ल का फतवा होना चाहिए था तब, अगर तुम चले जाते उस नाश्ते में। लेकिन जाते कैसे? तुम गली के 2 नंबर टपोरी, तुम कैसे चले जाते? तुम जा ही नहीं सकते, ये तुम्हारी औकात ही नहीं है, तुम्हारी औकात से बहुत परे की बात है। मैं इस एतबार से साहिल अदीम भाई को सपोर्ट करूंगा हाफिज़हुल्लाह ताला, उनका मौक़िफ़ बिल्कुल दुरुस्त है कि ये कोई ज़रूरत नहीं थी एक ऐसे शख्स के पास जाके नाश्ता करने की जो हज़ारों मुसलमानों का कातिल है। हाँ, अगर आप गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं वो एक अलग बात, उसकी प्ली आम मौलवी नहीं ले सकता। ये किस कैपेसिटी में मिलने के लिए गए हैं जी? मजहबी रहनुमा। अगर आप मजहबी रहनुमा हैं तो गवर्नमेंट बिल्कुल तुम हो, यहूदो नसारा के एजेंट तुम हो। उन्होंने उनको सिलेक्ट किया है या उन्होंने उनको इनवाइट किया है, उनको पर्सनल कैपेसिटी में किया है, तो इस वजह से कोई एक बहुत बड़े आलम दीन के बेटे हैं और ख़ुद भी बहुत बड़े आलम दीन हैं, तो इसलिए तुम्हारी करतूत से, तुम्हारी पहुँच से, तुम्हारी सोच से बहुत परे। हाँ, तुम ये यूट्यूब पे बैठ के अपने स्टूडियो में इस तरह की बकवास कर सकते हो, करते रहो, कोई फ़र्क नहीं पड़ना। अच्छा, यहूदो नसारा के एजेंट मुझे कहते हैं और सिलेक्ट ये हो रहे हैं। नो सामो, उन्होंने ये लफ्ज बोला है कि मुझे सिलेक्ट किया गया है। तो बिल्कुल
جو بکواس تم نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کی، اس کے بعد اب جو تمہارے ساتھ ہو رہا ہے اور وہ جو بچے کر رہے ہیں، اور مجھے پتہ نہیں ان بچوں کو کس نے کہا ہے کہ تم لوگ نا ذرا اپنی زبان تھوڑی سی اس کے بارے میں ذرا ہاتھ ہولا رکھو، اور ان بچوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم آپ کی بات مانتے ہیں. میں بچوں سے کہوں گا کہ پتر کوئی ہاتھ ہولا رکھنے کی لوڑ نہیں، تن کے رکھو انہوں. اور یہ میں آپ کو بچوں تمام مسلمانوں کی طرف سے کہہ رہا ہوں کہ انہوں تن کے رکھو. اگر یہ لحاظ نہیں کر رہا، اگر یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں، صحابہ اکرام کے بارے میں، اولیاء کے بارے میں، علماء کے بارے میں، محدثین کے بارے میں، مفسرین کے بارے میں، سب کے بارے میں یہ بکواس کر سکتا ہے، تو یہ تو گندی نالی کا کیڑا ہے. اس کے بارے جو کہنا کہو، کرو ایکسپوز اس کو پورا پورا. اس کے بعد جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے میرا خیال ہے وہ ڈیزرو کرتے ہیں. انہوں نے جو حرکت کی تھی اس کا دنیا کا وبال تو انہوں نے چکھ لیا. ان کو توبہ کی توفیق ہو جائے گی اگر انہوں نے کچھ غلط کیا، لیکن تم شیطان کے چیلے اور بیٹے ہونے کے ناطے اس بات سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تمہیں معافی کی بھی توفیق نہیں ہونی، میں گارنٹی کر رہا ہوں. نہ تمہیں معافی کی توفیق ہوگی، تم یہیں دنیا میں سزا بھی کاٹو گے اور تم باتھ روم میں مرو گے. ذہن میں رکھنا. آگے سنیے جی. ابھی آخرت کا باقی ہے اگر توبہ کی توفیق ان کو نہ ملی تو. ابھی تک تو وہ ڈٹے ہوئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا آج سے آلموسٹ کوئی 6 سال پہلے میں سید جواد نقوی صاحب کا جو مدرسہ ہے لاہور کے اندر، عروۃ الوثقی، اس کے وزٹ پہ گیا تھا اپنے چند دوستوں کے ساتھ. تو انہی لوگوں نے، وہابیوں نے، اہل حدیث، دیوبند اور بریلویوں نے بھی باقاعدہ پوسٹیں لگائی تھی کہ جی یہ رافضیوں کا ایجنٹ ہے. حالانکہ میں وہاں پر یعنی ایک مسلمان کے مدرسے میں جن سے ہم علمی اختلاف رکھتے ہیں وزٹ کے لیے گیا تھا. ہاں وزٹ نہیں کرنے گئے تھے تم، بیسیکلی جھگ مارنے گئے تھے. جیسے تم تمام مکتبہ فکر کے علماء اور ان کی مسجدیں اور ان کے مدرسوں میں جا کے وہاں سے بیٹھ کے تم غلط چیزیں نوٹ کر کے ان کو آ کے یہاں بیٹھ کے پروپیگیٹ کر رہے ہو، اور ان کی صحیح باتوں کو تم کبھی ڈسکس نہیں کرتے. تو یہ بیسیکلی تمہارا ایک پلانڈ ایجنڈا تھا. اپنی طرف سے تم کیڑے ڈھونڈنے گئے تھے. لیکن میں ناظرین علامہ جواد نقوی صاحب کے دل سے عزت کرتا ہوں، بندے وہ اچھے ہیں، لیکن بلا وجہ انہوں نے بھی ایک سپیچ میں پتہ نہیں کیوں اس بندے کی بھی انہوں نے تعریف کر دی. تو حالانکہ جس بندے کی، جس بچے کی اپنے ماں باپ تعریف نہ کرتے ہوں اس کی تعریف کرنی بنتی نہیں. بہرحال وہ ان کی سوچ ہے، بندے وہ اچھے ہیں. یہ لانتی آدمی خود یہ مسلمانوں کے قاتلین کے پاس ناشتے کرتے ہیں جا کے، اور کہتے ہیں ہم اسلام کا مقدمہ پیش کرنے کے ہیں. یعنی آپ قول و فعل میں ان کے تضاد دیکھیں. یہی رول میرے لیے بھی رکھتے ہیں. حالانکہ میں کسی مسلمانوں کے قاتلین کے مدرسے میں نہیں گیا تھا، اس بندے کے مدرسے میں گیا تھا کہ جو اتحاد امت کے اوپر صحیح معنوں میں عامل بھی ہیں اور اسی کی ترغیب دلاتے ہیں جرت کے ساتھ. تو یہ ان کا قول و فعل کا تضاد جو ہے وہ آپ کے سامنے آیا. باقی جو انہوں نے میرے حوالے سے پروپیگنڈا کیا تھا وہ. اور ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ میں پوری ویڈیو اس لیے چلا دیتا ہوں تاکہ اس کی یہ بکواس نہ ہو کہ جی میرے کلپ کاٹے جاتے ہیں، نمبر 1. اور نمبر 2، چونکہ بہت سارے جو دوست تھے دیکھنے والے وہ یہ کہتے تھے کہ اس کی بات ذرا پوری سننے دیا کریں پھر اس پہ کمنٹ کیا کریں، تو اس لیے میں بات پوری سنواتا ہوں تاکہ اس کی یہ تکلیف بھی دور ہو اور ہمارے جو سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، وہ بھی بات کو سمجھ سکیں. سنیے ذرا. وہ بھی کھل گیا. وجاہت بھائی کی پہلی آڈیو آئی تھی، میں نے کہا تھا اس کے بعد دوسری آئے گی، پھر تیسری آئے گی. ہاں کیونکہ تم نے اور تمہارے وجاہت بھائی نے یہی پلان کیا تھا، جو پلان کیا تھا شہرت کمانے کے لیے، پیسے کمانے کے لیے، ویوز کے لیے، وہ اس لیے تم دونوں نے یہ شوشہ چھوڑا. اس گفتگو سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ بکواس جو تم کر رہے ہو اور جو وجاہت کر رہا ہے، دونوں جھوٹے ہو، دونوں فراڈی ہو. اس گفتگو سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ علامہ صاحب بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور انہوں نے تمہیں کہا کہ چلو میں جس دن بیزی ہوں تم اس دن کا نہ رکھو، جس دن میں فری اس دن رکھ لو، اور اگر تم نے نہیں جس دن میں بیزی اسی دن کرنا ہے تو میں اپنا نمائندہ مقرر کر رہا ہوں. وہ حافظ جو نور پوری صاحب ہیں، ایک عالم دین ان کو انہوں نے مقرر کیا. لیکن تم تو بھاگے ہوئے ہو، مسلسل بھاگے ہوئے ہو، گھر سے بھاگے ہوئے ہو، اپنی ذمہ داریوں سے بھاگے ہوئے ہو، اپنی سوچوں سے. گھٹیا آدمی ہو تم.
اس لیے تم نہیں بیٹھو گے. آگے سنیے جی. وہ بقیہ کی 2 بھی آ گئی ہیں, وہ آپ نے سن لی ہوگی الحمدللہ, اور اس میں ان کے مزید جھوٹ بے نقاب. بالکل نہیں, کوئی جھوٹ بے نقاب, بلکہ سچ سمجھ آ گئی کہ وہ جو کہہ رہے تھے وہ کتنا سچ تھا. بالکل درست کہہ رہے تھے, تم فراڈیے ہو, تم نے یہ سارا پلان کیا اس وجاہت کے ساتھ مل کے ہوئے, کیونکہ انہوں نے جمعے کے دن ممبر پہ بیٹھ کے یہ بات کی کہ مجھے تو پروگرام کے دوران کسی نے بتایا کہ میں اس پہ انوائٹڈ تھا, اور انجینئر جو ہے وہاں کے میرے بارے میں پوچھ رہا ہے, جبکہ اس آڈیو میں وہ بتا رہا ہے کہ جی منڈے کا جو پروگرام ہے اس کے لیے میں اویلیبل نہیں ہوں, تو میں کسی مولوی کو بھیج دوں گا. اور جمعے کے خطبے میں کیا کہہ رہا ہے, مجھے پتہ ہی نہیں پروگرام کا. میرا خیال ہے اس کے بعد آپ لوگ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ جو لوگ اپنے دنیاوی معاملات کے اندر جس میں ایتھیکل. جی ناظرین, آپ نے غور کیا کہ اپنی جو دوغلی باتیں, اپنے جو اس کے وہ ہیں منافقانہ رویہ, جھوٹ, فراڈ, وہ ساری اتنے بڑے صاف شفاف جھوٹ, اور ان کے بس انہوں نے صرف یہ کہا کہ میں فلاں دن اویلیبل نہیں ہوں, میری جگہ پہ کوئی آ جائے گا, تو آپ اب بتا دیجئے کہ کس دن آنا ہے. اس کا یہاں سے یہ کب مطلب نکلتا ہے کہ ان کو جمعے کے پروگرام کا پتا تھا؟ بالکل نہیں, فراڈ کر رہا ہے ناظرین, فراڈ کرتا ہے, یہ فراڈی ہے, بہت بڑا 9 نمبری ہے. ویلیوز کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے. ایتھیکل ویلیوز کون کہہ رہا ہے, ذرا سنیے. ایتھیکل ویلیوز کے بارے میں کون کہہ رہا ہے, سنیے ذرا. اس قسم کے جھوٹے ہیں تو دین کے معاملے میں تو اس سے بھی بڑھ کر ہوں گے, اور یہ معاملہ تو دنیاوی بھی تھا اور دینی بھی تھا, اسی لیے بے عزت ہوئے. اور وہ پنجابی والی بھی میں نے آپ کو کہا تھا ایک آڈیو ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں بلاؤ, میں انہوں توڑنا ہے, ٹھیک ہے, یعنی اس کی طبیعت میں نے صاف کرنی ہے. تو بھائی میں تو دھلنے کے لیے تیار بیٹھا ہوں. ایک ناظرین بڑا جوک ایک بڑا بنا تھا جب عمران خان کا دھرنا چل رہا تھا اور طاہر القادری صاحب کنٹینر میں بیٹھے تھے, اور انہوں نے کہا کہ میں جو ہے شہادت کے لیے تیار بیٹھا ہوں, اور عوام نے میمز بنائیں کہ علامہ صاحب حلوے میں کسی نے بم رکھنا نہیں اور کنٹینر سے آپ نے باہر آنا نہیں, تو شہید آپ کیسے ہوں گے؟ تو یہی حساب اس کا ہے کہ کمرے سے تم باہر نہیں نکلتے, اور تمہارے گھر کو ہی اب پڑ جائے تو تم باتھ روم سے اندر جا کے کنڈی لگا لیتے ہو, تو تیار کہاں بیٹھے ہو؟ اور ہیلے بہانے ڈھونڈتا ہے. آج بتی چلے گی, دیکھ لیں جی جیت گیا میں. اس کو کھانسی آ گئی, دیکھ لیں جی اس سے بولا نہیں جا رہا. اس نے کہا کیمرہ میری طرف, دیکھ لیں جی کیمرہ کہہ رہا ہے میری طرف دیکھیں, اس کا مطلب ایسے بات نہیں ہو رہی. ایسے یار حد ہے, حد ہے, گھٹیا پن کی حد ہے انجینئر. بلکہ دھونے کے لیے میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شاہی کوئی. لکھ لعنت تیرے تے چولا زمانے دیا, جڑے یہ تم یہ اس نعرے کا تم سہارا اس کے پیچھے جا کے چھپ جاتے ہو نا بھاگ کے, یہی اصل میں تمہاری بچت ہے, ورنہ تم 2% کے آدمی نہیں ہو. لیکن مجبوری ہم سب مسلمانوں کی یہ ہے کہ اس نعرے کے پیچھے جا کے بھاگ کے تم چھپ جاتے ہو, جہاں کوئی گھٹیا بات کرتے ہو فٹافٹ کے نعرہ لگا کے, تاکہ لوگوں کی توجہ اس طرف سے ہٹ جائے. آگے سنیے. میں تو ایک نعرہ مارا تسی سارے تل جاؤ گے انشاءاللہ تعالی. تو میرے محسن ہے جی شامل آئی ظہیر صاحب, انہوں نے ایک چیپٹر الحمدللہ کلوز کر دیا. یعنی اس کی بغیرتی دیکھیں, ابھی تھوڑی دیر پہلے اس کو ساری اس کی نیگیٹو گفتگو کر کے اب جی میرے محسن ہے وہ, یہ اس کا وہ طریقہ واردات ہے ناظرین. اب کبھی کوئی بات ہوگی آپ کہیں کہ جناب آپ تو علامہ احسان علیہ ظہیر صاحب کو کہہ رہے تھے, شام علیہ ظہیر صاحب کو کہہ رہے تھے کہ وہ تو جھوٹے ہیں اور فراڈی ہیں. نہیں میں تو کہا میں وہ میرے محسن ہیں. اچھا کسی نے اعتراض اٹھایا, آپ تو کہہ رہے تھے جی وہ میرے محسن ہیں. نہیں جی وہ تو میں پہلے اس میں کہہ رہا تھا کہ وہ بڑے جھوٹے آدمی ہیں. یعنی دونوں باتیں, یہ اس کا صاف شفاف طریقہ ہے واردات کا. میں حکومت کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پٹرول بڑھا دیا ہے, لیکن پٹرول بڑھنا ہی تھا کیونکہ جنگ جو ہو گئی. یعنی آپ اس کی کوئی بات بھی جو ہے کوئی بھی نکال کے دیکھیے, یہ لازمی اس کی ڈول دونوں سائڈوں پہ بات کر کے گزر جائے گا. حکومت کے خلاف اب اس نے بات کرنی ہوگی, ایک آدھ جملہ ہمیں ٹچ کر کے نا اس کے بعد پھر دوسری طرف نکل جائے گا, تیسری طرف نکل جائے گا, چوتھی طرف نکل جائے گا. حکومت بلا کے پوچھے گی میں تو علماء کی بات کر رہا تھا. علماء نے پوچھا میں نے تو حکومت پہ اعتراض اٹھایا تھا, میں نے تو کہا تھا پیٹرول کی پرائسز کیوں بڑھائی. یہ اس کا ڈرامہ واردات. آگے سنیے. ایکس پارٹی ڈیسیژن میرے حق میں ہو چکا ہے, اس کے باوجود آج پھر سے میں اپنے پلیٹ فارم سے کہہ رہا ہوں کہ تیرے سارے ڈیسیژن ایکس پارٹی نے,
ਬੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਖੁਦਕੁਸ਼ ਹਮਲੇ ਵੀ ਐਕਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਐਕਸ ਪਾर्टी ने, तेरे ਜਿਹੜੇ ਆ गुफ्तगू वास्ते जो मुबाहिसे के लिए वो भी तुम्हारे वन साइडेड हैं, वो एक्स पार्टी है तुम्हारे, क्योंकि सामने तुम आ नहीं सकते, इंतहा दर्जे के बुज़दिल कम इल्म झूठे फ्रडी हो बस। तो इसी ढकोसले पे आगे बढ़ते रहो, शाबाश, कैरी ऑन। ये ऑफर अभी भी अपनी जगह मौजूद है, जब चाहे वो नेशनल टीवी के ऊपर आ जाए। अब वो मोबाइलों के चैलेंज कर रहे हैं, यानी उनको पता है इल्मी दलाइल तो हमारे सामने कोई नहीं है, और हालत ये है कि मुबाहले वाली हदीस ये अपने प्लेटफॉर्म से बयान ही नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अंदर इनके मामू ने हमारे मामू को मौला अली पर जो सबो शतम करने के ऊपर उभारा था उसका जिक्र मौजूद है। वो हदीस ये मेंबर से बयान नहीं कर सकते, 5 साल से ये गले फाड़ रहे हैं दोनों भाई। मैंने कहा कि मेंबर से बयान करो और फहम भी अपने इमाम इब्न तैमिया का बयान करो, जो मिनहाजुस सुन्ना में उसने लिखा है कि तुम्हारे मामू ने हमारे मामू साद इब्न अबी वक़ास को मौला अली पर सब करने का हुक्म दिया, और सब का तर्जुमा भी सही मुस्लिम में हुआ है, लअनल्लाहु अबू तुराब, नाऊज़ु बिल्लाह, अबू तुराब पर अल्लाह की लानत। तो इस टॉपिक पे मैं काफी दफा बोल चुका हूं, मैं अब अगले जुमे का इंतजार करूंगा कोई मजीद चीजें सामने आए, फिर उसके बाद इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो इसको रिबटल भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। जुमे का इंतज़ार करूँगा, क्योंकि लामा साहब कह रहे हैं जुमे वाले दिन मैं बिज़ी होता हूँ, इसलिए ये जुमे का इंतज़ार करेगा। वीकडेज में हर बंदे ने से कहा तू कितो आ जा, किसे साइड तो आ जा, किते आ जा, ना ना ना, मैं लुक छुप के आऊँगा, दीवार के पीछे खड़ा होके चाह करके भाग जाऊँगा। ये इसकी औकात है नाज़रीन, ये इसकी औकात है। आगे सुनिए। एक्स पार्टी डिसीजन मेरे हक में हो चुका है, उसके बावजूद आज फिर से मैं अपने प्लेटफॉर्म से कह रहा हूं कि मेरी ऑफर अभी भी अपनी जगह मौजूद है, जब चाहे वो नेशनल टीवी के ऊपर आ जाए। अब वो मुबाहिलों के चैलेंज कर रहे हैं कि मीम्स बनानी है तो ले लें इनसे हदायत, उनके बारे में झूठी वीडियोस बनानी है स्टूडेंट्स को तो ले लें इनसे हदायत, लेकिन स्टूडेंट कभी कैमरे के सामने आके खबरदार तौहीद बयान की तो फिर तो चेहरा सिर्फ इंजीनियर का नज़र आना चाहिए, फ्रंट पे कोई नज़र नहीं आना चाहिए, इंजीनियर के अलावा कोई नज़र नहीं आना चाहिए, है ना? शाबाश। यानी उनको पता है इल्मी दलाइल तो हमारे सामने कोई नहीं है, और हालत यह है कि मुबाहले वाली हदीस ये अपने प्लेटफॉर्म से बयान ही नहीं कर सकते, क्योंकि उसके अंदर इनके मामू ने हमारे मामू को मौला अली पर जो सबो शतम करने के ऊपर उभारा था उसका जिक्र मौजूद है। वो हदीस ये मिंबर से बयान नहीं कर सकते, 5 साल से ये गले फाड़ रहे हैं दोनों भाई। मैंने कहा कि मिंबर से बयान करो और फहम भी अपने इमाम इब्न तैमिया का बयान करो, जो मिनहाजुस सुन्ना में। ये नहीं पता, लेकिन वो है इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, वहाँ उलमा बैठे हैं, कानूनदान बैठे हैं, 17 से 20 की तादाद में बैठे हैं, उन्होंने तुम्हें मुजरम करार दिया हुआ है, डिक्लेयर्ड। उसने लिखा है कि तुम्हारे मामू ने हमारे मामू साद इब्न अबी वक़ास को मौला अली पर सब करने का हुक्म दिया, और सब का तर्जुमा भी सही मुस्लिम में हुआ है, लअनल्लाहु अबू तुराब, नाऊज़ु बिल्लाह, अबू तुराब पर अल्लाह की लानत। तो इस टॉपिक पे मैं काफी दफा बोल चुका हूं, मैं अब अगले जुमे का इंतजार करूंगा कोई मजीद चीखें सामने आए, फिर उसके बाद इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो इसको रिबटल भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी जो हमारे स्टूडेंट, हाँ देखा, यानी जहां जहां से ये बेगैरती की इंतहा होती है नाजरीन, कि आपको जहां फंसते हैं, आज जो है वो अहमद रजा खान बरेलवी जैसा है कोई नहीं, कल जो है वो देवबंदियों जैसा है कोई नहीं, फिर शियों जैसा है कोई नहीं, मौका मिला तो अहले हदीसों जैसा है कोई नहीं। यानी एक अजीब सा इसने वो, और इतने झूठ इसके अभी तक आ चुके हैं सामने, इतने एक्सपोज हो चुके हैं कि ये सारे उलमा के सारे झूठ मिला रहे हैं और उनको 100 से ज़रब दे दें इसके अकेले के बनते। ये तो इसकी हालत है। स्टूडेंट्स हैं, उनको उस चीज के हवाले से कोई गाइडलाइंस चाहिए कि जो वो इतराज़ात वक्तन फक्तन करते रहते हैं, तो ये वो 8-10 बातें हैं बार बार वो रिपीट करते हैं। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस में रिकॉर्ड करवा दी हुई है, तो उसके लिए आप वीडियोस की तरफ रुजू करें। इनके पल्ले कोई शय नहीं है सवाए इसके कि ये मेरी लाइफ को वनरेबल करना चाहते हैं। अभी तो उन्होंने वीडियो में ये भी कहा कि जी इंजीनियर साहब को इस्लामी नजर, जहाँ ज़रूरत पड़े ये मेरे बाबा जी, ये मेरे मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी, ये मेरे अशरफ अली थानवी,
یہ میرے ساجد میر، یہ میرے فلان، جہاں جس کی ضرورت پڑے گی اس کو یہ لا کے استعمال کر لیتا ہے. تو اس پہ آپ کو نہیں لگتا تمام دیکھنے والے اور ہم سب مل کے کہیں، مل کے مشترکہ انجینئر لخ دی لعنت کونسل نے ڈکلیئر مجرم قرار دیا ہے. یعنی پاکستان کے آئین میں نظراتی کونسل تو کوئی ڈیسیژن کر ہی نہیں سکتی، نمبر 1. نمبر 2، نظراتی کونسل تو شاہی کوئی نہیں ہے. احمد بریلوی صاحب نے تم وہابیوں کو یعنی دیوبند اور اہل حدیث کو اسلام سے باہر نکالا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ہاں، اعلی حضرت جیسا ہے ہی کوئی نہیں. تیری نظراتی کونسل، نظریاتی کونسل جو ہے اسلامی نظریاتی کونسل کا فتویٰ اہل حدیثوں کے بارے میں ہے ہی کوئی نہیں. تمہارے بارے میں ہے، وہ تو ہم مانیں گے، ہم تو دل سے مانتے ہیں اور انہی کا فتویٰ ہی ایکچولی ہم مانتے ہیں. حکومت پاکستان کا ایک آئینی ادارہ، انہوں نے جو کہہ دیا، اور آئینی شرعی ادارہ، شریعت کے اوپر بات کرنے والا، قرآن و حدیث پہ بات کرنے والا. تو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ وہ اپنے انداز میں دیکھ رہے ہیں، دیکھتے رہیں. ہماری نظر میں تم ایک گھٹیا، چول اور ڈکلیئرڈ گستاخ ہو، اور انشاءاللہ اس میں تم سزا پاؤ گے. شاہی کوئی نہیں. اور مامو پارٹی اپنے امام دی فکر کرو. تو اعلی حضرت نے اسلام، جی یہ کمینگی کی انتہا. آپ سمجھ رہے ہیں، میں تنوں میمز واسے نواں بڑے کمینگی کی انتہا یہ ہوتا ہے کسی گھٹیا بندے سے نا وہ ٹکر لینے کا انجام. یعنی آپ کیچڑ میں اگر پتھر ماریں گے تو ظاہر چھینٹے آپ پہ پڑیں گے. تو اس لیے میں تو حافظ احسان الہی، حشام الہی، ظہیر صاحب اور جتنے اس لیول کے علماء ہیں تب سب سے کہوں گا کہ بس آپ اس کو ایکسپوز کرتے ہیں اور لعنت بھیجیں اس کے اوپر. یعنی یہ اس قابل نہیں ہے کہ آپ جیسے بڑے علماء جا کے اس کے سامنے بیٹھیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ ناظرین بیسیکلی اس فراڈ انجینئر کا طریقہ واردات ہے جو ابھی آپ نے سنا. اب اس پہ آپ کیا کہتے ہیں، اپنی رائے سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس کی ایک اور گھٹیا ویڈیو جو بھی میرے سامنے پڑی ہے اس کے اوپر. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.